लड़कियों को तालीम न दिलाना रोशन मुस्तकबिल से महरूम करना है। तालीम का हसूल हर मुआशरे में बुनियादी हक है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुस्लिम ममालिक में लड़कियों की तालीम पर बैन अवी कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, पाकिस्तान में स्कूलों से बाहर 2 करोड़ बच्चों में से बड़ी तादाद लड़कियों की है। पाकिस्तान में ख़वातीन की तालीम की राह में बड़े चैलेंजेस हैं। इस मकसद के लिए आवाज़ उठाना और वसाइल मुख्तस करना होंगे। मलाला यूसुफजई बहादुरी और हिम्मत की अलामत, अल्फा करीम सब के लिए एक मिसाल है। वज़ीर आज़म का फातिमा जना और बेनज़ीर भुट्टो को भी खराज अक़ीदत। वज़ीर आज़म से मुस्लिम ममालिक के वज़राए तालीम की मुलाकात। कॉन्फ्रेंस में 44 ममालिक के 150 वफूद शरीक हैं। वसाइल देने में सिंध से सौतेलों जैसा सलूक किया जा रहा है। बिलावल भुट्टो कहते हैं, हम इंतहा पसंदी और नफरत की सियासत नहीं करना चाहते। सिंध हुकूमत कराची के मसाइल पर तवज्जो दे। शहर का सबसे बड़ा मसला पानी का है। मसाइल के हल के लिए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत मंसूबे लगा रहे हैं। बिलावल भुट्टो ने शारे भुट्टो फेज 1 का इफ्तिताह कर दिया। खुद गाड़ी चलाकर शाह फैसल इंटरसेक्शन से टोल प्लाजा तक सड़क का मुआयना किया। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा, हम काम करने आए हैं और करके दिखाएंगे। कुर्रम में बंकर्स आज मिसमार किए जाएंगे। डिप्टी कमिश्नर ने ऑर्डर लेटर जारी कर दिया। गांव खारकली और बालिश खेल में मौजूद बंकर मिसमार किए जाएंगे। इब्तदाई तौर पर फरीकैन के एक एक गांव से मोर्चे खत्म किए जाएंगे। एक्सियन CNW अपर और लोअर कुर्रम को मौके पर मौजूद रहने की हिदायत। एपेक्स कमेटी इजलास में बंकर्स खत्म करने का फैसला किया गया था। हुकूमत और अपोजिशन में तीसरे मुज़ाकराती दौर की तारीख तय ना पा सकी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बानी से मुलाकात के बगैर मामलात आगे न बढ़ाने पर गौर। वज़ीर आला KP की इस्लामाबाद में अहम मुलाकातें। बातचीत से पहले बानी से मुलाकात की शर्त का पैगाम हुकूमत को भिजवाने का मशवरा। पार्टी इशूज़ पर भी मरकजी क़यादत से मुशावरत। मुज़ाकराती कमेटियों का इजलास तलब करने के लिए अपोजिशन या हुकूमत में से किसी ने रब्ता नहीं किया। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक का बयान। कहा, मुज़ाकराती कमेटी की बानी PTI से मुलाकात हुकूमत ने करानी है, मेरी जिम्मेदारी नहीं। असद कैसर को वाज़ेह कर दिया, बानी PTI से मुलाकात का मुतालबा हुकूमत तक पहुँचा दिया है। फरीकैन जब कहेंगे 1-2 रोज़ के नोटिस पर इजलास बुलाने के लिए तैयार। बानी तहरीक इंसाफ को बनी गाला मुंतकिल करने की कोई पेशकश नहीं हुई, ये इनकी अपनी ख्वाहिश हो सकती है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सियालकोट में तकरीब से खिताब। कहा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हर हरबा नाकाम हुआ। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की किसी बात में सदाकत नहीं। दहशत गर्दी खत्म और अमन हो जाए तो खुद कफील हो जाएंगे। साजिशों के बावजूद मईशत तरक्की कर रही है। मुल्क में सियासी इस्तेहकाम के लिए कोशिशें जारी हैं। तरसीलात ज़र में इजाफा हुआ। मईशत के तमाम इशारे बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। ख्वाजा आसिफ और मरीम नवाज मुज़ाकरात नाकाम बनाना चाहते हैं। PTI रहनुमा असद कैसर कहते हैं, हमने पाकिस्तान की खातिर एक कदम आगे बढ़ने की कोशिश की। हुकूमत ने वादा किया था बानी से मुलाकात कराई जाएगी, अब हुकूमत अपनी बात से पीछे हट रही है। बैरिस्टर सैफ कहते हैं, हुकूमत को अपनी ज़बान दराजी क्यों नजर नहीं आती। मुज़ाकरात शुरू होने के बाद वज़ीर आला पंजाब PTI के खिलाफ रोज़ाना बयान दे रही है। वफाकी हुकूमत को संजीदगी का मुजाहरा करना चाहिए। कोई पीछे नहीं हटा, मुज़ाकरात ट्रैक पर हैं। मौजूदा सूरत हाल की जिम्मेदारी नून लीग की नहीं। सेनेटर इरफान सदीकी कहते हैं, पहली मीटिंग में भी हमने किसी से राब्ता नहीं किया था, लेकिन चीज़ें आगे पहुंच गईं। दूसरी मीटिंग में तय हुआ राब्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से होगा। तय हो जाना चाहिए, कोई बात आगे जानी है तो जिम्मेदारी किसकी है। बानी तहरीक इंसाफ का बयान दूसरी मीटिंग के बाद आया। बराह रास्त वज़ीर आज़म की ज़ात पर हमला किया गया। बानी PTI का 9 मई के 8 मुकदमात में जमानत के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रिजू। जिना हाउस हमला केस और दीगर मुकदमात में दरखास्त जमानत दायर। मौक़िफ़ इख्तियार किया, 9 मई वाले दिन इस्लामाबाद में नैब की तहवील में था। सियासी इंतकाम के लिए मुकदमात में नामजद किया गया। जमानत मंजूर करके रिहा करने की इस्तदा।
ہمارے صوبے میں ایک طرف آگ لگی ہوئی ہے اور دوسری طرف ہمارے صوبائی حکومت چاہتی ہے کہ ہم کس طریقے سے اسلام آباد میں آگ لگائیں، اپنے بانی چیئرمین کو آزاد کروائیں۔ انفارچونیٹلی ایسے وزیر اعلیٰ جس کے اوپر خود دہشت گردی کی اور انتہا پسندی کی اور قتل کی ایف آئی آر ہیں، وہ جا کر کیسے آپ کی امن کی بات وہاں پر اس فورم پہ کرے گا؟ بانی تحریک انصاف دھرنوں سے آزاد نہیں ہوں گے، مقدمات سے رہائی عدالت نے دینی ہے، آپ نے کچھ نہیں کیا تو ضمانت ہو جائے گی۔ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کی کراچی میں نیوز کانفرنس، کہا کے پی میں آگ لگی ہے، کے پی حکومت اسلام آباد کو جلانا چاہتی ہے، وفاقی حکومت کو پارا چنار میں مداخلت کرنا پڑے گی۔ علی امین گنڈاپور وفاق کے ساتھ بیٹھتے ہیں تو کچھ کہتے ہیں، باہر نکل کر بیان بدل لیتے ہیں۔ کراچی میں تاریخ ساز پہلی گورنرز کانفرنس، چاروں صوبوں اور گلگت بلتستان کے گورنر کی شرکت۔ تحریک انصاف کا اسمبلیاں چھوڑنے کا فیصلہ غلط ثابت ہوا۔ سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل کی پروگرام برعکس رانا مبشر کے ساتھ میں گفتگو، بولے میں سمجھتا تھا پی ڈی ایم حکومت 3 یا 4 ماہ میں گر جائے گی۔ شاہ محمود قریشی اور فواد چودھری نے اسمبلیاں چھوڑنے کی حمایت کی۔ پارٹی اجلاس میں پرویز خٹک نے کہا ہمیں اسمبلیوں میں ہی بیٹھنا چاہیے، چودھری پرویز صلاحی چاہتے تھے پنجاب اسمبلی تحلیل نہ کی جائے۔ مدارس اپنے نظام تعلیم میں سرکاری مداخلت تسلیم نہیں کریں گے، صوبوں میں بھی مدارس رجسٹریشن کے لیے قانون سازی جلد کی جائے۔ حکومت نے کچھ مدارس کو اپنے کنٹرول میں رکھنے کے لیے اقدامات کیے۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں صرف معاشی اشاریوں سے کام نہیں چلتا، عوام کو ثمرات ملیں گے تو ثابت ہوگا کہ معیشت بہتر ہے۔ اصولوں پر سمجھوتا کرنے والے سیاستدانوں سے شکوہ ہے، ملک کا نظام بہتر کرنے کے لیے ایک جگہ ٹھہرنا ہوگا۔ تحریک انصاف نے مذاکرات کے حوالے سے اعتماد میں نہیں لیا، تمام معاملات قومی اتفاق رائے سے حل ہونے چاہیے۔ اوورسیز پاکستانیوں کی ملک میں ریکارڈ سرمایہ کاری، 4 سال میں 9 ارب 34 کروڑ ڈالر کی بڑی انویسٹمنٹ۔ اسٹیٹ بینک نے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے سمندر پار پاکستانی کی سرمایہ کاری کے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ ستمبر 2020 میں 70 لاکھ ڈالر سے سرمایہ کاری کا سفر شروع ہوا۔ اکاؤنٹ ہولڈرز کی تعداد 7,78,700 سے بڑھ چکی۔ دسمبر 2024 میں 46 کروڑ ڈالر سودی آمدنی میں لگائے۔ اسلامک فائنینسنگ میں 75 کروڑ ڈالر کی سرمایہ کاری کی گئی۔ اسٹاک مارکیٹ میں 6 کروڑ ڈالر کے حصے بھی خریدے گئے۔ پنجاب میں پاکستان کا پہلا دھی رانی پروگرام لانچ کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی 50 جوڑوں کی اجتماعی شادیوں کی تقریب میں شرکت، فرنیچر، ضروری اشیاء کے تحائف دیے، ہر جوڑے کو 1 لاکھ روپے سلامی بھی دی۔ مریم نواز کا نوبیاہتا جوڑوں کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار، کہا بیٹیوں اور بیٹوں کی شادی میں شمولیت جذباتی لمحہ ہے، اللہ تعالیٰ سکھ والی زندگی دے۔ ملک بھر میں شدید سردی کی لہر برقرار، لاہور کے مختلف علاقوں میں ہلکی بارش، ساہیوال، پاک پتن، اوکاڑا، بہاول نگر میں بھی بادل برسے، سکردو میں درجہ حرارت -9، گلگت -5 اور سری نگر میں -4 ڈگری ریکارڈ۔ اسلام آباد میں درجہ حرارت 1 ڈگری تک گر گیا، کراچی میں پارہ 12، پشاور 2 اور کوئٹہ میں -2 ڈگری ریکارڈ۔ پنجاب کے بیشتر علاقوں میں دھند کا راج، موٹر ویز کے مختلف سیکشن بند۔ محکمہ موسمیات کی آزاد کشمیر، مری اور گلیات میں بارش اور برف باری کا الرٹ۔ اور پشاور میں سجا مارخور فخر چترال ایوارڈ کی ثقافتی شو، ستار کی دھنوں پر روایتی چترالی رقص نے ماحول گرما دیا، مقامی گلوکاروں کے سریلے گیتوں نے 4 چاند لگا دیے۔